अलैहिस्सलाम की विलादत से पहले भी कुछ लोगों ने मिलाद मनाया हुजूर का। हुजूर की विलादत से पहले, आज से तकरीबन 2500 साल पहले, 2500 साल पहले की बात। अभी इमामुल अंबिया अलैहिस्सलाम की विलादत भी नहीं हुई। उस वक्त के लोगों ने, जब उन्हें पता चला कि नबी आखिर ज़मान की आमद होगी, तो उन्होंने फिर किस अंदाज में मोहब्बत का वो अंदाज दिखाया कि सामी मुहतरम तुबाय अव्वल, ये यमन का बादशाह था। तुबाय यमन की ज़ुबान में कहते हैं बादशाह को, पहला बादशाह जो यमन का पहला बादशाह था। उसने अपने वजीरों के साथ प्लान बनाया कि चलो सैर के लिए निकलते हैं। 1,13,000 लोग घोड़े सवार थे, घोड़ों पर सवार थे। 1,30,000 लोग उसके साथ पैदल चल रहे थे। बड़ा बादशाह था यमन का। जब उसे पता चला, उसने अपने वजीरों से कहा कि चलो सैर करते हैं। अब जब ये सैर के लिए निकले ना, तो मुख्तलिफ शहरों से 10-10 उलमाए कराम को चुनते थे। हर शहर से 10 उलमाए कराम को मुंतखब करता था, उनको अपने साथ काफिले में लेकर जाता था। अब जब मक्का मुकर्रमा की बस्ती के पास पहुंचे ना, तो वहाँ की मक्का मुकर्रमा के लोगों ने उस तरह उनकी खिदमत खातर तवाज़ु नहीं की। मक्के के लोगों ने उनकी कोई खातर तवाज़ु नहीं की। अब यहाँ पर तुबाय जो था उसको गुस्सा आया, जलाल आया। उसने कहा कि मैं इतनी दूर से सफर करके आया हूँ, इतना बड़ा काफिला लेकर आया हूँ, इन्हें कोई परवाह नहीं है। जब इसने अपने वजीरों को भेजा, जाओ देखो ये लोग क्या कर रहे हैं, ये लोग क्या कर रहे हैं। तो सामी मुहतरम जब इसके वजीर जब मक्का मुकर्रमा की बस्ती में जाते हैं और देखते हैं कि ये लोग तुबाय की तरफ मुतवज्जे नहीं हुए, और ये जाकर वजीर कहने लगे कि ये मक्के के लोग, एक काबा नाम की जगह है, काबा एक जगह है, उसके अंदर बुत है, उसके अंदर शैतान है। उस वक्त इसके अंदर बुत ही थे, खाना का मशीन के अंदर उस वक्त बुत थे। कहा कि ये बुतों की इबादत कर रहे हैं और जगह का नाम है काबा। सामी मुहतरम ये गुस्से में आया था, तो उसने कहा कि मैं इस काबे को खत्म करूंगा, मैं इस काबा को खत्म करूंगा। आज जो बैतुल्लाह मौजूद है इसकी बात कर रहा हूँ कि उसने कहा कि इस बैतुल्लाह को मैं खत्म करूंगा। तो सामी मुहतरम जब उसने ये बात की, तो सामी मुहतरम वो बीमार हो गया, इतना बीमार हुआ कि सामी मुहतरम कोई तबीब, कोई हकीम, कोई डॉक्टर उसका इलाज नहीं कर सका। तड़प रहा था दर्द की वजह से, पूरे जिस्म में शदीद दर्द था, तड़प रहा था बुखार की वजह से, बीमार था। तमाम हकीम, तमाम तबीब, तमाम डॉक्टर ने, रूहानी इलाज करने वालों ने यही बोला, ये कोई आसमानी कोई बीमारी है, कोई कुदरती बीमारी से लग चुकी है। अब एक आलिम आया, उसने कहा कि ऐ तुबा, मुझे ये बताओ कि तुमने इस काबा के बारे में तूने क्या बात की है, इस काबे के बारे में तूने क्या बात की है। उसने कहा कि मैंने इस काबे के बारे में ये बात की है कि मैं इसे खत्म करूंगा, मैं इस काबे को खत्म करूंगा। तो वो जो आलिम था, वो जो अल्लाह के एक बंदे थे, उन्होंने कहा कि तुम अपनी बात वापस ले लो, तुम्हारा ये इलाज है, तुम अपने अल्फाज वापस लोगे, अपनी बात को वापस लोगे तो तुम्हारी ये बीमारी खत्म हो जाएगी। अभी वो बुजुर्ग जो थे, वो आलिम जो थे वहीं पर मौजूद थे। जब उसने रुजू किया अपने अल्फाज पर, उसने अपना बयान वापस लिया, जो उसने कहा था कि मैं बैतुल्लाह शरीफ काबा को खत्म करूंगा, जब उसने बात वापस की, अपने अल्फाज वापस दी, फौरन ठीक हो गया, फौरन ठीक हो गया। उसने वहां पर 14 गिलाफ बनवाए। कितने गिलाफ? 14 गिलाफ बनवाए। उस दिन से लेकर आज तक बैतुल्लाह शरीफ पर ये गिलाफ जो चढ़ाया होता है, उस दौर से 2500 साल पहले से ही चला आ रहा है कि उस बादशाह ने 14, उससे पहले खाना मशीन पर कपड़ा गिलाफ वगैरह नहीं होता था, उसने 14 गिलाफ बनवाए बैतुल्लाह शरीफ के लिए, काबे के लिए, और वहां से निकल पड़ा। अब 10 उलमा आलिम जो इल्म रखने वाले, उसने बैतुल्लाह शरीफ से खाना शरीफ से उठाए और अब चल पड़ा मदीना मुनव्वरा की बस्ती की तरफ, जिसे यसरब कहा जाया करता था। मदीना जिसे इसका नाम पहले यसरब था। जब ये काफिला रवाना जब मदीना शरीफ में पहुंचता है, तो उलमा की तादाद 4000 हो गई। कितनी तादाद? 4000। हर इलाके से 10-10 उलमा उठाते जब सरजमीन मदीना पर पहुंचा, तो 400 उलमाए किराम वहां पर इकट्ठे हो गए। तो सामी मुहतरम 4000 उलमाए किराम, उनमें से 400 उलमाए किराम ने ये फैसला किया कि हम इस धरती पर रुक जाएंगे, हमने यहाँ नहीं जाना, हमें सजा दी जाए, हम नर सड़ जाए, मर जाए, जो कुछ मर्जी हो जाए, हमने सरजमीन को नहीं छोड़ना। तो मैंने वो जो बादशाह था उसने वजह पूछी, इसकी क्या वजह है? तो वो जो उलमा थी उन्होंने कहा कि ये वो सरजमीन है, ये वो सरजमीन है, वो बस्ती है जिस पर नबी आखिर ज़मान आएंगे, कई सुभान अल्लाह, जिस पर नबी आखिर ज़मान की आमद होगी। ये वो जमीन है जो बीमारियों वाली जमीन है, लेकिन जब उनकी आमद हो जाएगी, नूर अला नूर हो जाएगी।
تو سامع محترم یہ وہ سرزمین جہاں پر 4 علماء کرام نے فیصلہ کیا کہ ہم یہاں پر رکیں گے. بادشاہ نے کہا, جو یمن کا بادشاہ آیا تھا, اس نے کہا کہ 1 سال کے لیے میں بھی رکوں گا, 1 سال میں بھی رکوں گا, شاید ان کی آمد میری موجودگی میں ہو جائے, میں ان کا دیدار مجھے نصیب ہو جائے. نبی آخر زمان کا تو سامع محترم 1000 سال 1 سال کے لیے رک گیا. تو بادشاہ 1 سال کے لیے رک گیا وہاں پہ. اب اس نے کیا کیا, علماء کی رہائش کا انتظام کیا, علماء کی رہائش کا انتظام کیا, ان کی شادیاں کروائیں, ان کے لیے مال و دولت کے لیے کاروبار شروع کروائے, اور ان سے کہنے لگا کہ جب تک اس زمین پر نبی آخر زمان کی آمد نہیں ہوتی اس وقت تک تم نے یہاں پر ان کا ذکر کرنا ہے, ان کا چرچا کرنا ہے, ان کی شان کو بیان کرنا ہے, ان کی عظمت کو بیان کرنا ہے. 2500 سال پہلے کی بات. وہ بادشاہ کہتا ہے جب تک اس سرزمین پر اس نبی کی آمد نہیں ہوتی تم نے یہاں پر رہنا ہے, تمہاری نسلیں آ جائیں, ان کو یہ تعلیم دینا کہ اس نبی آخر زمان کی عظمت کو بیان کریں, اس کی شان کو بیان کریں. نسل در نسل چلتے چلتے جب وہ دور آیا کہ امام الانبیاء علیہ السلام کی ولادت ہوئی, امام الانبیاء علیہ السلام کی ولادت ہوئی, اور اس بادشاہ نے خط لکھ کر دیا, اور بادشاہ نے خط لکھ کر دیا. اس خط میں لکھا تھا, اے نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم, میں آپ کے اوپر صدقے جیسے ایمان لاتا ہوں, آپ کی رسالت کا اقرار کرتا ہوں, اور آپ کی جو شریعت ہوگی, آپ کی جو کتاب ہوگی, آپ کی جو معاملات ہوں گے, میں اتنے سالوں پہلے اس کا دل و جان سے اقرار کر رہا ہوں, اسے مانتا ہوں, اور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اپنی امت میں قبول فرما لیجئے, مجھے اپنی امت میں قبول فرما لیجئے. میں آپ کا وہ واحد امتی ہوں جو آپ کا تذکرہ اتنے سالوں پہلے, ہزاروں سال پہلے کرنے جا رہا ہے. تو سامعین, جب وہ خط حضرت ابو لیلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچا, نسل در نسل چلتے چلتے آپ جب مدینہ المنورہ سے جب روانہ ہوئے نا, اب جو مدینہ المنورہ کے اندر انصاری جو تھے, انصار جو لوگ تھے, یہ جو 400 علماء کرام اس دور کے اندر جو علماء کرام رکھے تھے, 400 علماء کرام, یا جن کی اولاد چل رہی تھی. حضرت ابو لیلہ آپ بھی انہی کی اولاد سے ہیں. آپ نے اسلام کو بولے کیا کہ آپ کو جب وہ خط ملا نا, تو آپ وہ خط لے کر جب مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہوئے اور قبیلہ بنو سلیم کے پاس پہنچے, قبیلہ بنو سلیم کے پاس پہنچے, وہاں پر امام الانبیاء علیہ السلام نے ابو لیلہ کو دیکھا, ابو لیلہ کو مخاطب کیا, ابو لیلہ تمہارے پاس جو خط ہے وہ میرے پاس لے آؤ. ابو لیلہ حیران ہو گئے کہ ایسا کون شخص ہے جو میرا نام بھی جانتا ہے اور اس خط کے بارے میں بھی جانتا ہے, اس خط کے بارے میں بھی جانتا ہے. تو سامع محترم, حضرت ابو لیلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ نے سوال کیا آپ کون ہے, آپ نے فرمایا جو تمہارے پاس خط ہے, جس نبی آخر زمان کے لیے تمہارے پاس خط ہے, میں وہی نبی آخر زمان محمد الرسول اللہ. آپ نے فرمایا کہ جو خط اتنے سالوں سے چلا آ رہا ہے وہ خط میرے لیے آیا, میں وہی نبی آخر زمان, میں وہی نبی ہوں, وہ خط مجھے دو. تو جب وہ خط پیش کیا گیا تو جانے غار حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ خط پڑھ کے سنایا کہ طبع اول کا بادشاہ, یمن کا جو بادشاہ تھا, اس نے امام الانبیاء علیہ السلام کے خط لکھا تھا, یا رسول اللہ مجھے اپنی امت میں قبول فرما لیجیے, آپ کی جو شریعت, جو معاملات, جو کتاب آپ کی پر نازل ہوگی, آپ کی رسالت کو ہر چیز کا دل و جان سے اقرار کرتا ہوں, اسے مانتا ہوں, اسے تسلیم کرتا ہوں. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ سامع محترم, اس نے 400 سال پہلے, 5000 2500 سال پہلے اس نے ان 400 علماء کرام سے کہا تھا کہ اس نبی آخر زمان کی آمد تک تم نے ان کی ذکر شان اور عظمت کو بیان کرنا. یہی میلاد ہے, یہی میلاد ہے سامع محترم, جہاں پر امام الانبیاء علیہ السلام کی عظمت کو بیان کیا جائے, آپ کی شان کو بیان کیا جائے, آپ کی رفعت کو بیان کیا جائے, آپ کی عظمت و شان کو بیان کیا جائے. یہی میلاد ہے.